ग्रेट व्यूअर्स, वेलकम बैक टू प्रोग्राम लाइव विद वाई जे कमयाना। और आप देख रहे हैं अपने प्रोग्राम यकूब जावेद कमयाना के साथ ये खूबसूरत प्रोग्राम। लेकिन निहायत अफसोसनाक हादसा, निहायत अफसोसनाक खून आलूद ये दिन, कल की शाम, इस पे हम मुफस्सल मुदल्लल बात कर चुके हैं और तवक्को करते हैं, वी एक्सपेक्ट कि इस पे बहुत ऐसा फैसला आएगा, ऐसा अंजाम होगा इन जालिमों का जिन्होंने ये खानदान भून के रख दिया, जिन्होंने सारी कौम को खून के आंसू रुला दिया। इनका अंजाम भी बहुत बुरा होगा और दुनिया देखेगी यकीनन। अगर हुक्मरानों से ना हो सका तो ऊपर जो मालिक कायनात है वो तो फिर बस्तियां उल्टा के रख देता है। सबने देखा कि सुनामी आया और इंडोनेशिया में क्या हुआ, थाईलैंड में क्या हुआ, अमेरिका में रोज क्या हो रहा है। तो जब आहें ऊपर जाती हैं तो अर्श मौला हिल जाता है और यकीनन ये अर्श मौला हिल गया होगा। और अंजाम देखिए, अंजाम हमें सामने नजर आ रहा है इंशाल्लाह अजीज। इस पे ज्यादा और अब हुक्मरानों से क्या कहना, वो खुद देख रहे हैं, वो खुद वाकिफ हैं कि जिन हुक्मरानों ने इंसाफ नहीं दिया वो मिट गए, मिट्टी हो गए, उनका नामो निशान मिट गया। लिहाजा अब फैसला हुक्मरानों पे है कि वो क्या करने जा रहे हैं, क्योंकि मुल्क की हालत सबके सामने है, मईशत की हालत सबके सामने है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन आपके सामने है और आपको आपकी अपनी पोजीशन भी आपके सामने है। इस सेगमेंट में इतना ही, अगले सेगमेंट में हम आपको आज बात तो चूंकि हादसे के ऊपर हो रही है तो आइए हम एक और हादसे के ऊपर आपकी आपको लिए चलते हैं। ये पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के जहाज 661 जो चित्राल में गिर गया, वो कैसे गिरा, रिपोर्ट आ गई है। सिविल एविएशन का एक एसोसिएट इदारा है जो एविएशन डिवीजन के से को जवाबदेह है, आंसरेबल है, वो सिप कहलाते हैं, उसको कहते हैं सेफ्टी इंफॉर्मेशन सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन मैनेजमेंट, तो बोर्ड, माय अपोलॉजी, सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन बोर्ड। तो हमने उनके जो प्रेसिडेंट हैं एयर कमांडर साहब हैं उनसे गुजारिश की है, शायद बट साहब हैं, कि वो हम उनसे बात करेंगे और कुछ चीजें डिस्कस करेंगे। रिपोर्ट आ गई है कि इंजन की वो एक टेक्निकल बात है, उस पर हम आपको उलझाना नहीं चाहते, लेकिन अगर हम अपने इदारों में, हम अपने घर में जिस तरह रोज वॉशरूम साफ करवाते हैं, पता है कि एक दिन के बाद वॉशरूम ने साफ होना है, दूसरे दिन उसका क्या हाल हो जाता है, तीसरे दिन उसका क्या हाल हो जाता है, और अगर फिर कभी करवाए ना जाए तो फिर सब कुछ चौक हो जाता है, सब ब्लॉक हो जाता है। इसी तरह आपके घर की अपनी कार, मोटर बाइक, साइकिल, वो मेंटेनेंस मांगती है। और ये जो उड़न खिटोले हैं, जो जहाज हैं, जिन्होंने मीलों तय मुसाफिर तय करनी होती है, इनको भी अगर आप लुक आफ्टर नहीं करते, इनको भी इनकी प्रॉपर मेंटेनेंस नहीं होती, तो फिर ये गिर जाते हैं, फिर इन्हें गिरना होता है और जो इस उसके जिम्मेदारान होते हैं फिर उनका हश्र होना चाहिए। लेकिन चूंकि हमारे यहां अकाउंटेबिलिटी का फुकदान है, लिहाजा हादसात होते रहते हैं। तो इस पर एक जामे मुफस्सल कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट जो है सिप की आ चुकी है, उन्होंने अपने सारा जो कुछ भी कवर करना था कर दिया। हमने उनसे भी एक सवाल पूछा है और हम आपको आज रिफ्रेशर करवा रहे हैं कि जब हादसा हुआ था तो उसके ऊपर हमने एक प्रोग्राम बाकमाल लो किया था, वो मौजूद है तमाम लिंक्स के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर मौजूद है, ट्विटर के ऊपर मौजूद है, तमाम उस पर एक बड़ी डिटेल बात थी। सादा बात तो ये थी कि मेंटेनेंस का फुकदान, लैक ऑफ मेंटेनेंस, लैक ऑफ इंटरेस्ट, इदारों में सिर्फ अपने मफादात की में दिलचस्पी, बाकी कुछ नहीं, काम ना करें, मरात मिलनी चाहिए। वो तो कल असेंबली में मेंबरान भी कह रहे हैं कि हमें हमारे अलाउंसेस बढ़ाए जाएं, हम बहुत कुछ मांगते हैं लेकिन करना कुछ नहीं चाहते। जब करेंगे कुछ नहीं तो फिर क्या होगा, फिर हादसात होंगे और हादसात से बचने के लिए हमें बहुत कुछ करना होगा। तो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के बहुत से जहाजों को जो हादसात आए उसमें जो मेजर स्नैक्स थे, फॉल्ट थे, जिसकी वजह से जाने जाया गई, फाइनेंशियल लॉस हुआ, डिफेम हुई एयरलाइन, उसमें बड़ी वजह थी कि हमारे जो
ادارے کے ملازمین تھے، بڑے بڑے انہوں نے دھیان دینا چھوڑ دیا، انہوں نے صرف کمیشنوں پہ دھیان دیا، انہوں نے صرف پرزے بیچنے پہ دھیان دیا، انہوں نے جہاز خریدنے میں کمیشنوں پہ دھیان دیا، ان بھی دل لگا کر دیانتداری سے اپنے ملک کی خدمت کریں، اداروں کا خیال رکھیں۔ تو بات ہو رہی تھی کہ جب اداروں میں دھیان کسی اور طرف لگ جاتا ہے تو پھر نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی واضح مثالیں بے شمار ہیں۔ ابھی سول ایویشن میں برج جیٹی جس سے مسافر اترتے ہیں چڑھتے ہیں وہ نئی لگائی ہے، اسلام آباد ایئرپورٹ پہ ہے، وہ پاکستان کی نہیں بنی ہوئی، وہ کسی لوہار ترخان کی نہیں بنی ہوئی تھی، وہ بلال گنج سے خریدی نہیں ہوئی تھی، وہ اسپین سے درامد تھی، پتہ نہیں کتنے لاکھوں ملینز ڈالرز میں وہ خریدی گئی ہوں گی، لگیں گر گئی، اس پہ جیٹی بن رہی ہے، جی آئی ٹی بن رہی ہے، کیا بن رہا ہے، رپورٹ آئے گی، کب آئے گی، حادثہ ہو گیا، بدنامی ہو گئی، رسوائی ہو گئی۔ ہم خریدتے وقت کچھ اور خیال رکھتے ہیں، اگر ہم ملک کی انٹرسٹ کا خیال رکھیں، وطن عزیز میں آنے والی جو انسٹالیشنز ہیں اس کا خیال رکھیں، اکوپمنٹ کا خیال رکھیں، خریدتے وقت اپنے ذاتی مفادات کا خیال نہ رکھیں، تو پھر ہم بچ سکتے ہیں، حادثات سے بچ سکتے ہیں، نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ اس طرح کراچی ایئرپورٹ پہ ہوا، اسی طرح ابھی ریسنٹلی ایک نالائق کپتان پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے سفارشی، پتہ نہیں کس کا بیٹا ہے، کس کا بچہ ہے، کس کی سفارش سے آیا، اس نے کھڑی سیڑھی پہ پوزیشن سٹیپ جو تھی اس کو جہاز کا ٹکرا دیا، ونگ مار دیا، لہذا ہر چیز ٹھوک بجا کے ہونی چاہیے، ٹیسٹ ہونے چاہیے، سوئی کے جو سوراخ ہے اس سے گزارنا چاہیے، چھلنی سے گزارنا چاہیے، نیٹ سے گزارنا چاہیے، اور قابل لوگ جو ہوں، غریب بچے ہوں، لیکن چونکہ یہاں غریب کا پرسان حال کوئی نہیں، لہذا کیا کہا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے آئیے ہم مل کے ایفرٹس کریں کہ اس ملک میں جو شارٹ کمنگز ہیں، اس میں جو ہمارے سربراہ ہیں، ہمارے حکمران ہیں، ہماری عدلیہ ہے، ہماری انتظامیہ ہے، ہماری مقننہ ہے، ہماری پاک فوج ہے، یہ تمام مل کے ایک بکے بنے، ملک آگے چلے، ملک ترقی کرے، اور یہ مٹھی بن جائیں۔ جب مٹھی بنیں گے تو پھر مٹھی بھر دہشت گرد بھی بھاگ جائیں گے، اور جو اس ملک کو مٹھی بھر لوگ نقصان پہنچا رہے ہیں وہ بھی ذلیل و رسوا ہو جائیں گے، اور جو مٹھی بھر دنیا کے کھٹپینچ نمبردار ہمیں نقصان پہنچانے کے در پہ ہیں ان کی تباہی ہو جائے گی۔ لیٹس ہو فار دا بیسٹ، لیٹس اسٹرائیو فار دی پراسپیرٹی آف دس بلو پاکستان، جو بڑی مشکلوں سے لیا گیا، جو بڑی کافشوں سے لیا گیا۔ ناظرین آج اتنا ہی، آج چونکہ بڑا افسوسناک واقعہ ملک میں ہوا ہے، اس پہ دہرانے، اس کو بار بار اس کا ذکر کرنے سے اور دکھ ہوگا، قوم ٹرامے میں ہے، لہذا حکمرانوں سے ایک بار پھر توقع کی جاتی ہے کہ وہ اس کا فوری ایکشن ہوں گے، تاکہ لوگوں کو، تاکہ ایجنسیوں کو پھر عبرت ہو سکے، لیسن ہو سکے کہ ہم اگر ایک پرندہ بھی ماریں گے تو پھر ہمارا سب کچھ برباد کر دیا جائے گا، مستقبل برباد ہو جائے گا، بچوں، ان کے بچوں کا حشر نشر ہو جائے گا، ان کے والدین کا حشر نشر ہو جائے گا۔ لہذا وی ایکسپیکٹ اے ڈراسٹک ایکشن اگینسٹ دیز راسکلز، اگینسٹ دیز بروٹل مرڈرز بائی دا گورنمنٹ آف پاکستان، بائی دا گورنمنٹ آف پنجاب، اینڈ وش یو بیسٹ آف لک۔ تمام دنیا کو ڈی این این کے پلیٹ فارم سے اپنے میزبان یعقوب جاوید کمیانہ کا سلام۔ پاکستان زندہ باد۔